आदाब। ये आकाशवाणी है। खबरों के साथ मैं फैसल खान। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने प्रयागराज में जारी महाकुंभ में पेश आए हादसे पर इंतहाई अफसोस का इजहार किया है। उन्होंने सूरत-ए-हाल का जायजा लिया और हर मुमकिन मदद का यकीन दिलाया है। उत्तर प्रदेश के वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने लोगों से जोर देकर कहा कि वो अफवाहों पर ध्यान न दें। प्रयागराज में मौनी अमावस्या अमृत स्नान खुश उसलूबी से जारी है। बीटिंग रिट्रीट तकरीब सख्त सिक्योरिटी के दौरान आज शाम नई दिल्ली के विजय चौक पर मुनक्किद होगी। दिल्ली असेंबली इंतखाबात के लिए इंतखाबी मुहिम अपने शबाब पर है। सरकर्दा रहनुमा पूरे शहर में रैलियां और रोड शो कर रहे हैं। और आईसीसी के चीफ एग्जीक्यूटिव जियोफ इलार्डिस ने अपने ओहदे से इस्तीफा देने का ऐलान किया है। अब खबरें तफसील से। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू और वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज प्रयागराज में जारी महाकुंभ में हुए हादसे पर गहरे दुख का इजहार करते हुए अकीदतमंदों के जानी नुकसान पर गहरे सदमे का इजहार किया है। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू ने कहा कि प्रयागराज महाकुंभ में भगदड़ का यह वाकया निहायत अफसोसनाक है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में सदर जमहूरिया ने उन अकीदतमंदों के अहले खाना से ताज़ियत का इजहार किया है जिन्होंने इस हादसे में अपनी जान गंवाई है। सदर जमहूरिया ने जख्मी अकीदतमंदों की जल्द सेहतयाबी की दुआ की है। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने भी इस हादसे में जान गंवाने वाले अकीदतमंदों के अहले खाना से ताज़ियत का इजहार किया है और जख्मियों की जल्द सेहतयाबी की दुआ की है। एक सोशल मीडिया पोस्ट में जनाब मोदी ने कहा कि मुकामी इंतजामिया मुतासरीन को हर मुमकिन मदद कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि उन्होंने वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ से बात की है और वो मुसलसल रियासती हुकूमत के राब्ते में है। हादसे के बाद नामानिगारों से खिताब करते हुए वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने कहा कि जनाब मोदी ने सूरत-ए-हाल के बारे में कई मरतबा उनसे दरियाफ्त किया है। उन्होंने कहा कि कुछ अकीदतमंद रात 1 बजे से 2 बजे के दरमियान अखाड़ा मार्ग की बंदिशों को पार करते हुए शदीद तौर पर जख्मी हो गए थे। वज़ीर आला ने कहा कि उन्हें फौरन ही अस्पताल ले जाया गया जहां उनका इलाज चल रहा है। रात्रि को 1 से 2 बजे के बीच में अखाड़ा मार्ग पर, जहां पे अखाड़ों के अमृत स्नान के दिन से बैरिकेड्स भी किए गए थे, तो बैरिकेड्स को फांद करके आने में कुछ श्रद्धालु गंभीर रूप से घायल हुए हैं। उन्हें तत्काल हॉस्पिटल में पहुंचा करके उपचार आदि की व्यवस्था उनके लिए की गई है। उनमें से कुछ श्रद्धालु गंभीर रूप से घायल हैं। वज़ीर आला ने कहा कि मरकजी वज़ीर दाखिला अमित शाह, सेहत के मरकजी वज़ीर और बीजेपी सदर जेपी नड्डा और गवर्नर आनंदीबेन पटेल ने सूरत-ए-हाल के ताल्लुक से उनसे बात की है। जनाब योगी आदित्यनाथ ने कहा कि प्रयागराज महाकुंभ में अकीदतमंदों की भारी भीड़ है और तकरीबन 8 से 10 करोड़ अकीदतमंद वहां मौजूद हैं। उन्होंने लोगों से अपील की कि वो अपने नजदीकी घाट पर स्नान करें और उन्होंने लोगों पर इस बात के लिए भी जोर दिया कि वो अफवाहों पर ध्यान न दें। प्रयागराज में हालात वर्तमान में नियंत्रण में हैं, लेकिन भीड़ का दबाव बहुत बना हुआ है। अखाड़ा परिषद से जुड़े हुए पदाधिकारियों के साथ मैंने स्वयं भी बातचीत की है। संगम नोच पर, अखाड़ा मार्ग पर, नागवासुकी मार्ग पर लगातार दबाव बना हुआ है और वहां पर श्रद्धालुजनों की सुविधा के लिए भी हर प्रकार की वहां पर प्रशासन पूरी मुस्तैदी के साथ लगा हुआ है। और इसीलिए मेरी अपील है पूरे प्रदेशवासियों से, पूरे देशवासियों से और सभी श्रद्धालुओं से भी, सभी पूज्य संतों से भी कि अफवाह पर कोई ध्यान न दें, संयम से काम लें। इस दौरान प्रयागराज महाकुंभ में मौनी अमावस्या अमृत स्नान खुश उसलूबी के साथ जारी है। यौम जमहूरिया तकरीबात के हिस्से के तौर पर आज नई दिल्ली के विजय चौक पर फौजों की वापसी की तकरीब बीटिंग रिट्रीट मुनक्किद की जाएगी। सदर जमहूरिया द्रौपदी मुर्मू, नायब सदर जमहूरिया जगदीप धनखड़, वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी, वज़ीर दिफा राजनाथ सिंह और दीगर मरकजी वज़रा भी इस मौके पर मौजूद होंगे। मरकजी वज़ीर खजाना निर्मला सीतारमण अगले महीने की 1 तारीख को माली साल 2025-26 के लिए मरकजी बजट पेश करेंगी। आइंदा बजट में हुकूमत की माशी तरजीहात नीज मुल्की और आलमी चैलेंजों से निमटने के लिए मालियाती हिकमत अमली वज़ा करने की तवक्को है। माहिरीन और लोगों को इस बात का कवी इम्कान है कि इस मर्तबा सरकार मुल्क में मजबूत बुनियादी ढांचे की तामीर पर जोर देते हुए तरक्की, रोजगार पैदा करने और मालियाती सूझबूझ पर तवज्जो मरकूज करेगी।
مرکزی بجٹ پیش کیے جانے سے قبل ایک خصوصی سیریز کے تحت آکاشوانی نیوز اس سلسلے میں ماہرین اور عوام کی توقعات کو پیش کر رہا ہے۔ آکاشوانی نیوز سے بات کرتے ہوئے ٹیکنالوجی پر مبنی ایجوکیشن اسٹارٹ اپس کے شریک بانی یشونت چٹیالہ نے آئندہ مرکزی بجٹ سے اپنی توقعات کا اظہار کیا۔ انہوں نے کہا کہ حکومت کو طلبہ کو ہنرمندی کی تربیت دینے پر اور زیادہ توجہ مرکوز کرنے کی ضرورت ہے۔ As India strives towards Vision 2047, it is essential to focus on education and skill development in cutting-edge hardware fields like embedded system, robotics, and mechanical design. By investing in state-of-art labs, industry partnerships, and hands-on training, we can equip our next generation to innovate, compete, and thrive in global economy. So, I would request the government to emphasize on investing more skill development centers in terms of robotics and other hardware skill sets that will improve our manufacturing workforce. یہ خبریں آکاشوانی سے نشر کی جا رہی ہیں۔ اگلے مہینے کی 5 تاریخ کو دلی اسمبلی انتخابات کے لیے انتخابی مہم زور و شور سے جاری ہے اور سبھی اہم سیاسی پارٹیوں کے رہنما ووٹروں کو راغب کرنے کی ہر ممکن کوشش کر رہے ہیں۔ بی جے پی، عام آدمی پارٹی اور کانگریس کے سرکردہ رہنما ریلیاں گھر گھر جا کر رابطہ قائم کرنے کی مہم اور روڈ شو کر رہے ہیں تاکہ اپنے امیدواروں کے لیے ووٹروں کی حمایت حاصل کی جا سکے۔ بی جے پی کے سینئر رہنما اور وزیر اعظم نریندر مودی آج شاہدرہ اسمبلی حلقے کے کرتار نگر میں ریلی سے خطاب کر رہے ہیں۔ آسام کے وزیر اعلیٰ ہیمنت بسوا سرما اتم نگر اور کرول باغ میں عوامی اجتماع سے خطاب کریں گے۔ اتراکھنڈ کے وزیر اعلیٰ پشکر سنگھ دھامی نجف گڑھ، بدرپور، کالکا جی اور گریٹر کیلاش میں عوامی میٹنگیں کریں گے۔ مرکزی وزیر نتن گڈکری مٹیالہ اور وکاس پوری میں ریلیاں کریں گے، جبکہ مرکزی وزیر منوہر لال کھٹر کا موتی نگر، آر کے پورم اور مہرولی میں عوامی میٹنگیں کرنے کا پروگرام ہے۔ دوسری جانب عام آدمی پارٹی کے قومی کنوینر اور دلی کے سابق وزیر اعلیٰ اروند کیجریوال آج شام بادلی اور تیمار پور حلقوں میں عوامی اجتماعات سے خطاب کریں گے۔ پنجاب کے وزیر اعلیٰ بھگوت مان راجوری گارڈن، تلک نگر اور وکاس پوری میں ایک بڑا روڈ شو کریں گے۔ اس دوران کانگریس کے سینئر رہنما جے رام رمیش اور دیویندر یادو کا کانگریس کا منشور جاری کر دیا ہے۔ سینئر کانگریس رہنما راہل گاندھی بوانا میں عوامی اجتماع سے خطاب کریں گے۔ بھارت کی خلائی تحقیق سے متعلق تنظیم اسرو نے اپنے جدید ترین سیارچے NVS-2M کو کامیابی کے ساتھ خلا میں روانہ کیا۔ اس مصنوعی سیارچے کو آج آندھرا پردیش میں سری ہری کوٹا سے روانہ کیا گیا۔ زمین کے ساتھ ساتھ گردش کرنے اور سیارچے کو خلا میں لے جانے والے راکٹ GSLV-15 نے آج صبح 6:23 پر اپنی پرواز شروع کی۔ سپریم کورٹ آرزی کر معاملے میں از خود کارروائی کرتے ہوئے آج سے سماعت شروع کر رہا ہے۔ یہ معاملہ حفظان صحت کے پیشہ ور افراد کی حفاظت سے متعلق ہے، جس کا آغاز کولکاتہ کے آرزی کر اسپتال میں گزشتہ سال اگست میں ایک ٹرینی ڈاکٹر کی وحشیانہ عصمت دری اور قتل کے بعد ہوا تھا۔ تریپورہ حکومت نے الیکٹرانکس اور مواصلاتی ٹیکنالوجی میٹی کی وزارت کے تحت ڈیجیٹل انڈیا بھاشنی ڈویژن DIBD کے ساتھ مفاہمت کے ایک اقرار نامے پر دستخط کیے ہیں۔ بین الاقوامی کرکٹ کونسل ICC نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ جیوف ایلارڈس نے ICC کے چیف ایگزیکٹو کے عہدے سے مستعفی ہونے کا فیصلہ کیا ہے۔ ایلارڈس کا یہ فیصلہ ایسے وقت میں سامنے آیا ہے جب پاکستان میں چیمپئنز ٹرافی 2025 کی میزبانی کے حوالے سے خدشات پائے جا رہے ہیں، جو اگلے ماہ شروع ہونے والی ہے۔ آخر میں خاص خبریں ایک بار پھر۔ وزیر اعظم نریندر مودی نے پریاگ راج میں جاری مہاکمبھ میں پیش آئے حادثے پر انتہائی افسوس کا اظہار کیا ہے۔ انہوں نے صورتحال کا جائزہ لیا اور ہر ممکن مدد کا یقین دلایا ہے۔ اتر پردیش کے وزیر اعلیٰ یوگی آدتیہ ناتھ نے لوگوں سے زور دے کر کہا کہ وہ افواہوں پر دھیان نہ دیں۔ پریاگ راج میں مونی اموسیہ امرت اسنان خوش اسلوبی سے جاری ہے۔ بیٹنگ ریٹریٹ تقریب سخت سیکورٹی کے دوران آج شام نئی دلی کے وجے چوک پر منعقد ہوگی۔ دلی اسمبلی انتخابات کے لیے انتخابی مہم اپنے شباب پر ہے۔ سرکردہ رہنما پورے شہر میں ریلیاں اور روڈ شو کر رہے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی خبروں کا یہ بلیٹن ختم ہوا۔